अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली तारिक और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। हमारे साथ इस वक्त सीनियर सियासतदान फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं। फवाद भाई, सबसे पहले तो शुक्रिया आपका कीमती वक्त देने का। इस वक्त तीन लोग, फवाद चौधरी साहब, महमूद मौलवी साहब और इमरान इस्माइल साहब, खबरें चल रही हैं कि खामोश मुफाहमत की तरफ मामलात को लेके जा रहे हैं, सियासी माहौल ठंडा करने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात हुई, फिर कोट लखपत में बाकी जो लोग हैं उनसे मुलाकात हुई पीटीआई के। ये मामला कहाँ तक पहुँचे हैं और क्या पेशरफ्त हुई है, और जो हुकूमती लोगों से आपकी मुलाकात हुई है उन्होंने क्या मुतालबा रखा है, ये ज़रा बताइएगा सबसे पहले। देखिए तारक, देखिए इसमें तीन फरीक हैं जी, हुकूमत है, एस्टेब्लिशमेंट है और इमरान खान है। ठीक हो गया। और पहली बात तो ये वाज़ेह है कि इन तीनों को ही अगर ये बात मुनासिब लगेगी तो बात आगे बढ़ेगी, नहीं लगेगी, एक भी फरीक को ये लगा कि बात इसकी ज़रूरत नहीं है तो फिर बात आगे नहीं बढ़ेगी। ठीक है। पहली बात तो ये है। अब हर जगह के ऊपर आपको दो ग्रुप्स मिलेंगे, दो सोचें मिलेंगी। एक जगह पे सोच ये है कि नहीं जी, हमने इनकलाब से ही आना है और इनकलाब से काम हमने नहीं आना। नहीं यार, एक जगह पे सोच ये है कि नहीं, हमने बिल्कुल इनको जो है वो बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दी है, तो हमें सुलह की क्या ज़रूरत है, मुल्क को तो हमने काबू कर लिया है, पीटीआई को फारिग हो गई है, इमरान खान जेल में है, हम क्यों बात करें। ठीक हो गया। हाँ, ज़ाहिर है एक सोच ये भी होगी। हम अलबत्ता इस सोच के समझते हैं कि देखें, मुल्क में एक हिजान मुब्तला है, हिजान में है इस लड़ाई में। और इसका जो नुकसान है वो ये है कि जो पाकिस्तान की मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास स्पेशली, 50,000 रुपये से जो 3 लाख रुपए महीना कमाने वाले लोग हैं, उनकी कमर टूट गई है। उनकी जो तनख्वाहें हैं उनके ऊपर 35%, 40%, 45% टैक्स हो गया है। ठीक। और पाकिस्तान में सिंपल हिसाब है कि पिछले 2-2.5 सालों में जो एसेंशियल्स हैं उनकी कीमत में 200% तक इजाफा हुआ है। यानी जो तेल की कीमत है, गैस की कीमत है, बिजली की कीमत है, फिर आपके कपड़ों की, सब्जियों की, वीट की, हर चीज़ में 200% के करीब इजाफा हुआ है। और आपकी तनख्वाहें, आपकी आमदनी उस हिसाब से नहीं बढ़ी। सो पाकिस्तान का फार्मर हो गया, सैलरीड क्लास हो गई, छोटा बिजनेसमैन हो गया, वो शदीद परेशान है। इसमें ओवरसीज लोग भी क्या आप लोगों के साथ है? क्योंकि ये भी खबर आई थी कि बहुत से ओवरसीज हैं जिनसे आप राब्ते में हैं, उन्होंने सरमायाकारी की बात की है कि सियासी माहौल अगर ठंडा होता है, लाजमी बात है सियासी इस्तेहकाम होगा तो माशी इस्तेहकाम होगा, तो वो भी यहाँ पे सरमायाकारी करेंगे। उस हवाले से बताइएगा, क्या आपसे राब्ते में वो लोग हैं, कौन लोग हैं वो, और क्या उनकी आगे मुतालबात है? देखो, जो पाकिस्तान का रियल स्टेट अपना है ना, वो सारी ओवरसीज पे चलती है जी। और ओवरसीज वाले इन्वेस्टमेंट करते हैं। अब प्रॉब्लम ये हो गई है कि ओवरसीज पाकिस्तानी इतने हाई टेम्परेचर में कोई $1 भी पाकिस्तान भेजने को तैयार नहीं। उससे पाकिस्तान का रियल स्टेट सेक्टर बैठ गया है। जब रियल स्टेट सेक्टर बैठ गया तो आपकी कंस्ट्रक्शन बैठ गई है। जब कंस्ट्रक्शन बैठ गई है तो जो 38 इंडस्ट्रियां जो कंस्ट्रक्शन से, यानी ये सरिया हो गया, ईंटें हो गई, सीमेंट हर चीज़ जो भी घर में इस्तेमाल होती हैं, वो सारी इंडस्ट्री बैठ गई है। तो अब आपका प्रॉब्लम यह है कि आप जब तक ओवरसीज पाकिस्तानियों को शामिल नहीं करते इस सारे मामले में, आपकी इकोनॉमी शॉर्ट रन में नहीं उठ सकती। नहीं, वहाँ पे कोई लोग हैं जिन्होंने आपसे राब्ता किया और कहा जी, मैं यही बता रहा हूँ। तो इस सिलसिले में जो पाकिस्तान से बाहर हमारे जो दोस्त हैं, उनमें कनाडा से आमिर खान साहब शामिल हैं, इनमें तनवीर चौधरी साहब शामिल हैं, और भी इसमें सरफराज साहब शामिल हैं यूके से, और बड़े दोस्त हैं हमारे जो अपने तई बहुत वेल ऑफ लोग हैं। वो सिर्फ पाकिस्तान की मोहब्बत के लिए जो है वो उन्होंने ये बात कही है कि अगर आप ये सूरत हाल नॉर्मल करते हैं तो वो $1 बिलियन पाकिस्तान में 6 से 8 महीनों में इन्वेस्ट करेंगे। अब $1 बिलियन के लिए आप IMF के पास इतना जाते हैं, करते हैं, तो अगर ये पाकिस्तानी, ये नहीं कि वो कोई उनको लाजमी उन्होंने पाकिस्तान आके पता नहीं क्या करना है, वो सिर्फ पाकिस्तान की एक समझिए कि इस तरफ भी लाना चाहते हैं, इस नुक्ते को उजागर करना चाहते हैं कि अगर पाकिस्तान में पॉलिटिकल टर्मोइल नहीं होगा
यहाँ स्टेबिलिटी होगी तो ओवरसीज पाकिस्तानी यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे. फवाद भाई ये तो बड़ी अच्छी बात है. तो जब ये चीज़ें आपने हुकूमत को बताई और मौजूदा हुकूमत, कोई भी हुकूमत होगी, वो तो खुश होगी कि बाहर से सरमायाकारी आ रही है, तो उनका क्या आगे से रिएक्शन था, उनके क्या मुतालबात थे? आप लोगों की आई थिंक इसहाक डार साहब से भी आने वाले दिनों में मुलाकात होनी है, तो उस मुलाकात में क्या आप ये चीज़ पेश बताएंगे उन्हें कि ऐसे सरमायाकारी आ रही है, कोई सियासी माहौल को कूल डाउन किया जाए? बिल्कुल, हम हुकूमत को भी जो है ये, और हुकूमत सच्ची बात तो ये है कि हमें बड़े अच्छे उन्होंने रिस्पांस दिया था. हमारी जो अयाज सादिक साहब से बात हुई, हमारी जो आज़म से बात हुई, हमारे जो राना सनाउल्लाह साहब से बात हुई, इसहाक डार साहब से जो हमारी कम्युनिकेशन हुई, तमाम लोगों से जो बात हुई वो बड़ी मुस्बत बातचीत थी. और वो वैसे ही चाहते हैं कि टेम्परेचर नीचे आए. नहीं, वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, कोई शर्त वगैरह नहीं है उनकी? नहीं, उनका ख्याल यही है कि जो इस वक्त दूसरा कैंप है यानी पीटीआई, वो इंटरेस्टेड नहीं है बातचीत में. तो हमने उनको ये कहा है कि बात यह है कि किसी ने तो कदम बढ़ाना है, आप एक कदम आगे लें और जो हमारे असीरान हैं कोट लखपत में, आप उनको अगर रिलीज़ करें तो फिर वो और हम मिल के इमरान खान से ये बात करने की पोजीशन में होंगे कि वो भी एक कदम भी. क्योंकि देखो ना, आप एक बड़े अरसे से पीटीआई को कवर कर रहे हैं, आप खुद ये जानते हैं कि जो मौजूदा पीटीआई है ये तो खान साहब को नहीं जानते, ना खान साहब इन्हें जानते हैं. तो ये तो एक वैक्यूम में लोग हैं. अच्छा जी, जो आपने बात बताई कि पीटीआई के जो मौजूदा लोग जेलों में हैं ये रिलीज हो जाएं तो बात हो सकती है, इस पे कोई बात करने को आगे से तैयार भी है हुकूमत? अभी हमने देखा कल सजाएं 2 बार हुई, सुबह हुई 10 साल, फिर शाम को हुई. तो लोग ये कह रहे हैं एक तरफ बात हो रही है, दूसरी तरफ सजाएं हो रही हैं. बल्कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनको बरी कर दिया गया है बहुत से केसेस में, पहले भी और अब भी. तो क्या हुकूमत का कोई था बॉडी लैंग्वेज ऐसा कि यास्मीन राशिद साहिबा, महमूद रशीद साहब और बाकी एजाज चौधरी, उमर सफायत सीमा, इनको भी रिलीज करने का वो सोच रहे हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें उनसे मिलने दिया गया, ये जाहिर है कि अच्छा जेस्चर था. अच्छा, इसमें हुकूमत ही ऑन बोर्ड थी या तीसरा फरीक भी आप जो बात करते हैं वो भी ऑन बोर्ड था? सर देखिए, एस्टैब्लिशमेंट के बगैर नहीं कोई बात आगे चल सकती. अगर वो नहीं चाहेंगे बातचीत आगे नहीं चल सकती. उनकी मर्जी से मुलाकात हुई? हमारा जो मानना है वो यही है ना कि हुकूमत उनकी मर्जी के बगैर तो नहीं करेगी ना. तो हमने जो बातचीत अब तक की है या आगे भी देखिए, हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट अगर एक पेज पे इस मामले में होंगे तो ही आगे चल सकेंगे ना, नहीं होंगे तो नहीं चल सकेंगे, सीधी बात है. हम तो कोशिश ही कर सकते हैं ना, और हम समझते हैं कि इस जो हैजान में मुल्क मुब्तला है उसमें पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे लाना ज़रूरी है. और वो तब आएगा जब इमरान खान हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट को बातचीत कर सकेंगे. और बातचीत के लिए आपको लोग चाहिए. लोगों के लिए हम समझते हैं कि जो कोट लखपत के लोग हैं वो बेहतरीन इस पोजीशन में है कि वो आए और वो बात करें. शाह महमूद कुरैशी साहब अगर अकेले बाहर आ जाते हैं, जो कि उनकी केसेस अदालत में है, वो आने वाले दिनों में हो भी जाएंगे, तो उनसे फ़र्क पड़ेगा या आपको लगता है कि बाकी सारे भी उनके साथ रिलीज़ हों फिर ही बात बनती है? देखिए, मेरा ज़ाती ख्याल तो ये है कि अगर ये 5 आएंगे तो फ़र्क पड़ेगा. आपके पास भी कुछ लेके जाने को होगा खान साहब के पास कि जी इनको रिलीज करवा दिए तो अब आगे बात बढ़ सकती है. एब्सोल्युटली, वो फिर होगा. फिर ये 5 बात करेंगे, फिर हम 7 बात करेंगे, तो एक वज़न आएगा खान साहब से. अगर शाह साहब का लहदा है तो मसला ये है कि इस वक्त ये जो सोशल मीडिया में और है वो एक तासुर बना देंगे कि जी ये तो डील से आए हैं, तो वो फिर शाह साहब को उसका नुकसान होगा. अच्छा फवाद भाई, ये बताइएगा कि आप लोग एक तरफ कोशिश कर रहे हैं ये सारे मामला, लेकिन फिर हम देखते हैं कि ट्वीट आ जाता है खान साहब का, उसके बाद मामला मजीद सख्त नहीं हो गए, हुकूमती लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई, एक तरफ कोशिशें हो रही हैं लेकिन दूसरी तरफ जो पीटीआई के लोग हैं या उनका सोशल मीडिया, ये खान साहब का अपना जो पीटीआई का जो अकाउंट है वहाँ से मामला तो ऐसे नहीं आ रहे कि वो कोई बातचीत करना चाह रहे हैं. देखो, तलखियाँ हैं ना दोनों तरफ. इतनी तलखियाँ रहेंगी तो तलखियाँ जो बढ़ती जाएंगी, ये तो तलखियों का इजहार है ना. जो खान साहब की ट्वीट है वो तलखी का इजहार है. तो आप तलखियाँ बढ़ाते जाएं, लस्सी में पानी डालते जाएं, लड़ाई बढ़ाते जाएं. एक ऑप्शन ये है. एक ऑप्शन ये है कि हम एक एक कदम पीछे लें और एक दूसरे के नुक्ता नज़र को समझ के आगे चलने की कोशिश करें. हमारी कोशिश ये दूसरे वाली है. लेकिन बहरहाल जिस तरह मैंने आपको कहा कि फैसले हमने तो नहीं करने, फैसले तो करने वाला आप चाहते हैं टेबल पे बैठा दिया जाए. बैठा दिया जाए, फिर वो खुद आगे देख लें कि क्या करना है. अच्छा, एक थ्योरी ये भी है कि जो हुकूमत है वो नहीं चाहती कि इनकी बातचीत हो. अगर बातचीत हो गई तो फिर मौजूदा हुकूमत के लिए मुश्किल हो जाएगा. तो आप बात भी उन्हीं से हम कर रहे हैं, आप भी उनसे कर रहे हैं, तो ये थोड़ा जो बयानियाँ है इसको आप कैसे देखते हैं?
عمران اسماعیل نے آپ والا جو سوال ہے ایاز صادق صاحب کو کیا، اور انہوں نے کہا کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ نہیں ہونے دیں گے کیونکہ آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے. تو انہوں نے یہ جواب دیا، انہوں کا جواب یہ تھا کہ دیکھیں ہمارے ساتھ یہ بڑی دفعہ ہو چکا ہے، اور آپ اس فکر میں نہ رہیں کہ ہم ہی ہیں کہ یہ ٹمپریچر بڑھتا رہے. ہم چاہتے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ نیچے آئیں، بہتر آئیں، اور پرائم منسٹر اور اسحاق ڈار صاحب دونوں وہ بھی چاہتے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ نارملائز ہوں. تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ ٹمپریچر زیادہ ہائی ہوگا تو اس میں بھی گورنمنٹ کے لیے اچھا نہیں. اچھا، پی ٹی آئی کے جو آپ لوگ مفاہمت کروا رہے ہیں، اس میں حکومت کی اگر بات کی جائے تو محسن نقوی، حکومتی لوگ خود کہتے ہیں کہ محسن نقوی اس وقت بہت پاورفل ہے، اور نو ڈاؤٹ قریب بھی ہیں، وزیر داخلہ بھی ہیں. تو کیا ان سے آپ کی کوئی ملاقات آنے والے دنوں میں ہے، یا پرائم منسٹر سے ان لوگوں سے، یا ان لوگوں سے آپ کی آنے والے دنوں میں کوئی ملاقات متوقع ہے؟ تو یہ ہماری سب سے پہلی تو کوشش یہ ہے کہ ایک دفعہ اس ہفتے ہماری دوبارہ ملاقات ہو سکے کوٹ لکھپت کے لوگوں سے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر پرائم منسٹر صاحب سے اور زرداری صاحب سے اگر ملاقات ہو سکے تو ہم اس ایجنڈے کو آگے بڑھا سکیں گے. ٹھیک ہے. لیکن اٹ آل ڈپینڈز آن دی گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کی خواہش کیا ہے، وہ آگے بڑھانا چاہتے ہیں. آپ لوگوں کی ملاقات کے بعد ایک کوٹ لکھپت سے لیٹر آیا تھا، اس لیٹر میں بھی یہی تھا کہ ہم مفاہمت، مذاکرات، ٹیبل ٹاک، اور اس میں تمام لوگ تھے، شاہ محمود قریشی، یاسمین راشد صاحبہ اور باقی جو لوگ ہیں، اور یہ لیٹر پہلے بھی آتا رہا. لیکن آپ کی ملاقات کے ایک دن بعد آنا تو وہ وہاں سمجھ آ رہا ہے کہ آپ لوگ بھی وہ بات کر رہے ہیں، ان کا بھی ایک ہی ایجنڈا ہے. تو اس سے کوئی فرق پڑے گا جو معاملہ ہوا ہے؟ فرق دیکھیں پڑے گا جب حکومت جو ہے وہ ان کو ریلیز کرنے کا فیصلہ کرے گی. اصل فرق اس وقت پڑے گا اگر حکومت اسٹیبلشمنٹ اس پہ راضی ہو جاتے ہیں تو پھر کہ کوٹ لکھپت کے لوگوں کو ریلیز کر دیا جائے اور پھر ان کے ذریعے بات چیت آگے بڑھائی جائے، تو پھر یہ ایک لیپ فارورڈ ہوگی پاکستان کی پالیٹکس میں. فواد بھائی یہ بتائیے کہ جو ساری کوشش ہے، یہ کتنا آپ کو ٹائم پیریڈ نظر آ رہا ہے کہ 2-3 مہینے لگیں گے آنے والے جو ہیں، اس میں کچھ ہمیں رزلٹ نظر آئے گا اس سب صورتحال کا؟ دیکھیں اب یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ ابھی فی الحال ایک تو ہماری کوشش تو ہے کہ ود ان 10 days جو ہے یہ ملاقات ہو اور پھر اس کو ہم آگے بڑھا سکیں. ٹھیک ہے. اب جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ ابھی جو ہے وہ یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، حکومت ہے، جب وہ اس میں ہمیں کوئی ایک حتمی طور پہ آگے بڑھنے کا اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ لگ جائے گا. ملاقات ہماری ہوتی ہے کوٹ لکھپت والوں سے، پھر ان کی بیلیں دیکھیں، آئینی اور قانونی طور کے اوپر تو ان کو ویسے ہی ریلیف ملنا ہے. ان کو 10 سال کی سزا ہوئی ہے، 3 سال وہ پوری کر چکے ہیں، تو اس کے بعد یہ ہے کہ انہوں نے 1/3 اپنی پنشمنٹ پوری کر لی ہے. تو جب تک وہ آپ کی وہ جو پنشمنٹس ہیں، جب وہ آپ ان کی ان کو ریلیف آپ نے دینا ہے کہ کریڈٹ مل جائے اور بعد میں پھر اس سے چلیں ایک ماحول سازگار بن جائے. ہاں ان کو آپ ریلیف دے، نہیں کریڈٹ نہیں مل جائے، حکومت ان کے کیس نہیں لگا رہی، وہ تو کیس تو انہوں نے لگوانا ہے، کچھ دیا تو جائے نا تاکہ جوڈیشری کی جو صورتحال ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے نا، اس میں ظاہر جوڈیشری سے کیا آپ امید کر سکتے ہیں. اچھا، یہ جو -1 کی بات کی جاتی ہے، یہ ساری صورتحال میں کوئی -1 کی آنے والے دنوں میں حکومت، یا ویسے تو موجودہ قیادت اتنی کیپیبل نہیں ہے جو پی ٹی اے کی جو ہے، تو آپ سمجھتے ہیں جو -1 کی بات شروع ہوئی ہے، یہ کوئی واقعی سیریس بات ہے، یا یہ پھر کس نے بات شروع کر لی اس والے سے؟ نہیں، وہ -1 کی جو بات کرتے ہیں لوگ، وہ بنیادی طور کے اوپر ان کو یہ ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے بھی نا یہ جو الاؤ ہے، یہ جو تناؤ ہے، یہ کم نہ ہو. اور وہ جان بوجھ کے باہر بیٹھے ہوئے لوگ جن کی مارکیٹ ختم ہو رہی ہے، جن کی چیزیں جو ہیں وہ لڑائی جو ہے کہ وار جو ہے نا وہ اپنی اکانومی کریٹ کرتی ہے، تو یہ وار اکانومی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں نا لوگ، وہ نہیں چاہتے تناؤ کم ہو، لہٰذا وہ کبھی شرلی چھوڑ دیں گے. بھی مائنس عمران خان نے کس سے ہونا ہے ہی عمران خان اور لوگ ہیں، یا تو ہو نا کوئی پارٹی ہو، کوئی اسٹرکچر ہو، نیچے لوگ پورے تنظیم ہو گئی جس سے آپ نکل جائے گے. تو اب آپ وہ تو آپ نے 9 مئی اور 20 جون کے دوران ویسے ہی ختم کر دی، تو اب آپ نے مائنس کس سے ہونا ہے؟ عمران خان کو عمران خان سے مائنس کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ اچھا فواد بھائی، لاسٹ پہ یہ بتائیے گا کہ آپ نے بھی کہا کہ پی ٹی اے کے پاس پھر لاسٹ آپشن یہ بچتا ہے کہ وہ پھر دھرنا یا دیتے. ابھی خان صاحب نے بھی جو اندر سے میسیج آیا، انہوں نے کہا کہ سہیل افریدی اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کرے. تو یہ معاملات آپ لوگوں کی کوشش اپنی جگہ، لیکن یہ معاملات پھر آپ کو بگڑتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، یا پھر آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ دوبارہ پھر دھرنا لانگ مارچ کی طرف جا رہے ہیں صورتحال؟ نہیں بالکل، اگر حکومت جو ہے اس نے ہماری پرپوزل پہ عمل نہیں کرتے، چیزیں ٹھنڈی نہیں ہوتی، تو پی ٹی آئی کے پاس، سہیل افریدی کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں بچے گا.
سوائے اس کے کہ وہ پروٹیسٹ پہ جائیں، سوائے اس کے کہ وہ لانگ مارچ کی طرف جائیں، وہ لانگ مارچ پہ جائیں گے یا آگے ان کے روکنے کے لیے وہاں پہ گورنر رول لگائیں گے، وہ اس کے جواب میں اسمبلیوں سے استعفے دیں گے، اس کے جواب میں ہائی ہینڈیڈنیس ہوگی. تو پاکستان میں تو ایک پاکستان پورا سال پریشر کوکر بنا رہے گا. اور آپ لوگ جو 3 لوگ ابھی منظر عام پہ ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ مزید بھی کچھ لوگ ہیں، اسد عمر وغیرہ یا باقی لوگ بھی کچھ آگے آنے والے دنوں میں نظر آئیں گے، یا آپ لوگ ابھی 3 ہی منظر عام پہ کام کر رہے ہیں؟ ہماری بڑی ڈیٹیل میٹنگ ہوئی کراچی میں بھی، لاہور میں بھی. پی ٹی آئی کی جو ساری ہی سابق لیڈرشپ ہے اس کے وہ وہاں پہ ہماری میٹنگز میں موجودہ بھی ذرائع بتاتے ہیں آپ کچھ رابطے میں ہیں؟ موجودہ بھی ساری جو ہے اس میں جو لوگ ہیں جو بات کرتے ہیں ان سے رابطہ رہتا ہے، اور وہ جو ہے بڑے کین ہیں. کے پی کی لیڈرشپ سے بھی رابطہ رہتا ہے. اچھا. اور جو ہماری پی ٹی آئی کی سینٹرل لیڈرشپ اس سے بھی رابطہ رہتا ہے. وہ آپ لوگوں کے ساتھ آپ کے ایگری بھی کرتے ہیں اور ساتھ چلنے کو بھی تیار ہیں؟ سارے وہ ہمارے ایم این ایز، ایم پی ایز، روز ان کی مجھے کالیں آتی ہیں، لوگ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہی واحد راستہ ہے جو آپ بتا رہے ہیں اور اس پہ ہی چلنے کی ضرورت ہے. سو پی ٹی آئی کے اندر ایک بہت وائڈ اسپریڈ ایکنالجمنٹ ہے ہماری ایفرٹ کی، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ کامیاب ہو. بہت شکریہ جی. آپ گفتگو سن رہے تھے فواد چودھری صاحب کی، جو مفاہمتی ایک رستہ اپنایا ہے، اور آنے والے دنوں میں اثرات بھی اس کے نظر آئیں گے. آج کے اس پروگرام کے ساتھ مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.